अस्सलाम वालेकुम प्यारे रीडर्स, चलते हैं एपिसोड की तरफ। ज़ोहरान कहका लगा गया था, जैसे आपने मुझे बुलाया है मेरा आना बनता नहीं। आपको पता है अच्छे से मैं 3 जगहों पर नहीं जाता, जहाँ ना बुलाया जाए, जहाँ लेट बुलाया जाए, जहाँ मेरा इंटरेस्ट ना हो। सुल्तान ने एक लंबी सांस ली। जानता था उसी का भाई है, ज़िद्दी, मगरूर, इंतहा का गुस्सा। खैर वो तो ख़ानदानी था। क्या तुम चाहते हो मैं तुम्हारी ट्यूनिंग करूं? अब अच्छा नहीं लगेगा कि इतने बड़े होकर भी तुम मेरे से ट्यूनिंग करवाओ, सुल्तान ने वार्निंग वाले अंदाज में कहा। ज़ोहरान कहका लगा गया था। टाइम बता देना फ़्लाइट का, मैं खुद लेने आऊँगा तुम्हें एयरपोर्ट। ठीक है। कौन है? क्या तुम्हें पूछने की ज़रूरत है? सुल्तान ने उससे सवाल पूछा था। हाँ, क्या कोइन राज़ी हैं? ज़ोहरान ने सवाल किया। अभी बताया नहीं मैंने उन्हें। हाँ, यानी मेरी छोटी सी भाभी एंड क्वीन ऑफ लंदन को पता ही नहीं है कि उनके साथ कितना बड़ा हादसा होने जा रहा। ऐसा ही है। मैं तो कहूँगा वो ना माने। ज़ोहरान ने उसके गुस्से की रग छेड़ी थी। ना भी माने तो वो शुरू से मेरी ही है। ज़ोहरान, लास्ट टाइम कह रहा हूँ, पिछली बार की तरह बहाना नहीं कोई भी। तुम मुझे किंग सेरेमनी में यहाँ नज़र आओ। क्या वो मिली? सुल्तान ने ज़ोहरान से पूछा था। कौन भाई? ज़ोहरान। सुल्तान का अब जब्त ख़त्म हो रहा था। ओके भाई, रिलैक्स। यार मेरी छोटी सी भाभी क्वीन भी आपका गुस्सा कम नहीं कर सकी क्या? सो बैड। कैसे बर्दाश्त करेंगी वो आपको? चलो, वैसे भी रोना उनकी फेवरेट हॉबी है। आपके साथ रह तो ये तो पूरी होती रहेगी। ज़ोहरान उधाड़ा था। आई वॉज वेटिंग फॉर दिस। उससे गुस्सा दिला के अब वो अच्छा महसूस कर रहा था। कितनी दफ़ा कहा है, इस मामले पे कोई मजाक नहीं। उसकी रगें गुस्से से फूल गई थीं। ओके माय बैड। वैसे कुछ ज़्यादा छोटी कोई नहीं। वो फिर बाज नहीं आया था। जानता था सामने तो उसे मजाक पे मुंह तोड़ चुका होता। सब को लगा कि अब ने बच्चे किडनैप की है। शट अप। सुल्तान ने गहरा सांस लिया। जानता था वो गुस्सा करेगा तो ज़ोहरान उसे और दिलाएगा। ढीठ हड्डी था वो। ज़ोहरान, मुद्दे पे आओ। ढूंढ रहा हूँ भाई। एक लंबी खामोशी के बाद वो सिर्फ इतना बोला था। हर जगह, हर सिटी, हर मुल्क ढूंढ चुका हूँ, नहीं मिल रही वो। क्या मैं मदद करूँ? सुल्तान ने उससे पूछा। नहीं, मैं खुद ढूंढ लूँगा। कोई भी उसे देखे छुए बर्दाश्त नहीं, बेशक वह आप भी क्यों ना हो। मैं किसी का साया भी उस पर बर्दाश्त नहीं कर सकता। वो फ़ौरन जुनूनी हुआ था। सुल्तान जानता था जहाँ बात उसकी आई थी वो ऐसे ही जुनूनी हो जाता था। कोई मजाक नहीं, सिर्फ एक शिद्दत, जुनूनियत रह जाती थी। मैं सालों से ढूंढ रहा हूँ उसे। ऐसा लगता है मैं करीब हूँ बहुत। उसके लहजे में कुछ था जो सुल्तान को ठटका गया था। कोई अंदाज़ा कहाँ है वो? ढूंढ लूँगा फिर बताऊँगा। ढूंढने की वजह नहीं, वैसे अपना वक्त बर्बाद कर रहे हो। मैं ढूंढ लूँगा जल्दी, फिर बताऊँगा वजह। जुनूनियत से बोला था। हाँ, मैं ज़रा प्रिंसेस को देख लूँ। ओके। सुल्तान ज़ोहरान से बात करके पीछे मुड़ा, जहाँ परी आंखों में डर लिए उसे देख रही थी। ज़ोहरान भाई आ रहे? वो क्यों आ रहे? परी ने मुंह बना लिया। लहजे में हल्का हल्का डर भी था। उसने इकट्ठे सवालों की बारिश की। हाँ, आ रहे हैं। वो बताया तो था सैटरडे को बहुत बड़ा फंक्शन है। लेकिन परी तो बीमार हो गई। मैं नहीं बीमार भाई। वो फंक्शन का नाम सुनते ही बिल्कुल ठीक हो गई थी। क्यों, आपको कोई प्रॉब्लम है ज़ोहरान भाई के आने से? नहीं तो बस वो अच्छे नहीं हैं। आपको पता है उन्होंने मुझे धक्का दिया था। मुझे चोट लग गई थी यहाँ। परी ने सालों पहले की शिकायत, हज़ारों बार लगाई हुई शिकायत दोबारा लगाई और अपने बैंक से हटाकर बहुत छोटा सा निशान दिखाया, जो इतना छोटा और मध्यम था कि देखने पर नज़र न आता कभी किसी को। सुल्तान ने हामी भरी। जानता था ये शिकायत फ़ौरन मिलेगी,
لیکن پری اب تو کافی سال ہو گئے، وہ بھی بڑے ہو گئے، آپ بھی تو بڑی ہو گئی ہو، اب دوستی کر لینا۔ ہاں نو، پری نے ایٹیٹیوڈ سے انکار کیا۔ سلطان جانتا تھا ان دونوں کی کبھی نہیں بنی تھی۔ نہیں جی، وہ نہیں اچھے، اتنے برے ہیں، صرف آپ اچھے برو ہو میرے۔ اوکے ہو گیا، ہم نے نہیں کرنی دوستی زہران سے۔ سلطان نے دیکھا وہ کافی نڈھال ہو گئی تھی، اب وہ اصل بات پر آیا تھا۔ کیا ہوا تھا پری؟ اچانک فیور کیوں ہوا؟ پری جو پہلے اسے بتانے والی تھی اب چپ ہو گئی تھی۔ ہو سکتا ہے وہ خواب ہو، ونڈو تو لاک تھی، اس نے خود کو تسلی دی۔ ہو سکتا ہے وہ دوبارہ نہ آئے، یا وہ کسی گندی لڑکی کو پنش، ونڈو بھی تو لاک تھی۔ اب وہ خود ہی باتیں کرتی پریشان تھی کہ شاید خواب تھا، سب کر رہے ہوں، غلطی سو مجھ سے کر دیا۔ یہ سب سوچتے وہ اب ریلیکس تھی، یہ نہ جانتے کہ وہ کتنی بڑی غلطی کر گئی تھی، اور یہی غلطی اسے بلیک ولف کا قیدی بنانے والی تھی۔ ہمیشہ کے لیے۔ شاید بلیک ولف جانتا تھا کہ وہ اتنی ہی بے وقوف ہے، اسے ٹریپ تو ایک بچہ بھی کر سکتا تھا۔ میں ڈر گئی تھی بھائی۔ کیوں اور کس سے؟ جن سے، وہ بہت بڑا تھا۔ مجھے لگتا تھا جن تھا بڑا سارا۔ ہیں تو جن آیا تھا پری پاس؟ ہاں جی۔ اگلی بار آئے تو مجھے بلا لینا، میں بھی دیکھوں گا اور پٹائی بھی کروں گا۔ ہمت کیسے ہوئی پری کو ڈرانے کی؟ آپ جن کو ماریں گے؟ پری امپریس ہوئی تھی۔ ہاں کیوں نہیں؟ واو یو آر سو بریو، آپ تو بہت بہادر ہو، اگلی بار آئیے گا تو ماریں گے مل کے، میں بھی بریو ہوں۔ اب پری نے خود کی تعریف کی۔ سلطان نے مسکراہٹ روک کے کہا، ہاں یہ بہادری پڑی۔ سلطان نے اس کا ساتھ دیا۔ گندی چیزیں نہیں کھانی، اوکے؟ سلطان نے سنجیدہ لہجے میں کہا۔ اوکے بھائی، اگر اب بیمار ہوئی تو فنکشن میں جانا کینسل۔ نو نو، میں تو ٹھیک بالکل۔ وہ فوراً ٹھیک ہو گئی تھی، اپنے ماتھے پر ہاتھ رکھ کر یقین دلایا جو گرم تھا۔ مطلب بھائی صبح تک ٹھیک ہو جاؤں گی نا؟ اوکے گڈ گرل، کچھ بھی ہو، کچھ بھی، کبھی بھی، فوراً سب سے پہلے بھائی کو بتانا ہے، اوکے؟ سلطان نے ہمیشہ والا جملہ کہا تھا۔ اوکے بھائی، ریلیکس ہو کر سو جاؤ اور ڈور لاک نہیں کرنا، اوکے؟ فیور ہونے لگے فوراً کال کرنی ہے مجھے، آپ کا موبائل میں آپ کے پاس رکھ رہا ہوں، موبائل نہیں چلانا، سو جانا ہے۔ ہمیشہ والی نصیحتیں کرتا وہ باہر آ گیا تھا اس کے کمرے سے، میرب کے کمرے کی طرف دیکھا جس کی لائٹ آن تھی۔ میری ڈرپوک کوئن، آنکھوں میں اس کو سوچتے ہی اطمینان اترا تھا، سکون۔ وہ واقعی اس کے سکون دل تھی۔ اسی کو سوچتے وہ اس کے کمرے میں آیا، جہاں وہ پورے بیڈ پر پوری طرح بکھر کر سو رہی تھی، بھالو کو حق کیا ہوا تھا، نائٹی کمر سے اوپر تھی، ٹانگیں بیڈ کی ہر ڈائریکشن کو جیسے چھو رہی۔ آہ، سلطان آہ بھر کے رہ گیا تھا۔ کسی چھوٹے بچے سے بھی زیادہ چھوٹے بچوں والی حرکتیں کرتی تھی وہ۔ پاس آیا تو دیکھا موبائل چلاتے چلاتے سو گئی تھی۔ موبائل پکڑا، سائڈ پر رکھا، اس کو اٹھا کر بیڈ پر صحیح سے لٹایا، اوپر کمفرٹر دیا، اس کے معصوم چہرے کی طرف دیکھا جو اس وقت پنک بھالو لگ رہی تھی۔ پنک کمبل، پنک ٹراؤزر شرٹ، ریڈ چیکس شاید ہیٹر کی وجہ سے ہو گئے تھے۔ وہ اس وقت کبھی اسے وائٹ بھالو، کبھی چھوٹا سا ریبٹ لگ رہی تھی۔ تھینکس فار واچنگ۔